अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब पार्ट बी शुरू कर रहे हैं। पार्ट बी जिसके मार्क्स 6 है, निशाना 6 हैं। उसमें पहला चैप्टर है उर्दू ज़बान का आगाज़ व इर्तिक़ा और ज़बान की मुख्तलिफ सूरतें। उर्दू ज़बान पहले जहन में ये रखिए कि उर्दू ज़बान हिंदुस्तानी ज़बान है, उसका ताल्लुक़ मुसलमानों से नहीं है। ये और बात है कि मुसलमानों की मादरी ज़बान होके रह गई। हकीकत में मुसलमानों की ज़बान नहीं है ये, कि कोई गैर मुल्की ज़बान नहीं है। यहीं पर इसका वजूद हुआ है, यहीं पर ये पैदा हुई है, यहीं पर ये तरक्की करी है। ये बात ज़हन में रख लीजिए। तो उर्दू की तारीख तो बहुत वसी है कि कैसे उसकी शुरुआत हुई और फिर किस तरह से वो तरक्की करी, कौन कौन से शोरा और मुसन्निफीन हैं जिन्होंने इसकी तरक्की में नुमाया रोल अदा किया, और कौन से इदारे हैं। बहुत बड़ी तफसील है, मगर मुख्तसरन यहाँ पर हम समझने की कोशिश करेंगे कि उर्दू ज़बान का वजूद कैसे हुआ, उसका आगाज़ कैसे हुआ, और वो किस तरह से तरक्की करी, आगे बढ़ी। तो सबसे पहली बात यह है कि ये जो ज़बान है, इस इसके मुताल्लिक़ एक राय जिस पर सभी माहिर लिसानियात मुत्तफ़िक़ हैं, वो ये है कि हिंदुस्तान में, हमारे मुल्क में मुसलमानों की आमद से ये ज़बान वजूद में आई। मुसलमानों के आने से, तो इसमें भी बात एक जहन में रखना यह है कि मुसलमानों से मुराद बादशाहों के आने से नहीं, बल्कि मुसलमानों के यहाँ पर आने से इसका वजूद हुआ है, इसकी इब्तिदा हुई है। इस बात पर सभी मुत्तफिक है। हिंदुस्तान के मुख्तलिफ दौर में मुख्तलिफ ज़बानें वजूद में आई। चूँकि हिंदुस्तान में इस ज़बान का जो वजूद हुआ है, इस ज़बान की जो पैदाइश हुई है, इसका राष्ट्र ताल्लुक़ संस्कृत से है। और बहुत सी ज़बानें भी उनकी यूँ कहिए कि उनकी माँ जो होगी वो संस्कृत ज़बान ही होगी। क्योंकि हमारा मुल्क, अगर इसका मुताला करें, हम इसको समझने की कोशिश करें, तो हमारा मुल्क एक बहुत वसी मुल्क है, और ये एक बर्रे आज़म की खसूसियत रखता है। बहुत वसी मुल्क है। तो यहाँ पर शुमाल में जो पहली कौम जो आई है यहाँ पर, हालांकि यहाँ के हकीकी जो मुतवत्तिन लोग हैं हिंदुस्तानी, जिन्हें अगर कहा जा सकता है, तो वो द्राविडियन है। द्राविडियन से मुराद जनूबी रियासतों के लोग, हकीकी तौर पर वही लोग हैं जो कि हकीकी हिंदुस्तानी हैं। और तमाम के तमाम सारे जो लोग हैं वो हिंदुस्तानी हकीकी नहीं हैं, बल्कि इनका ताल्लुक कहीं ना कहीं, इनके आबा अजदाद का ताल्लुक दूसरे ममालिक से जुड़ता है, जिसमें आर्या भी एक कौम है। आर्या आने वाले पहली कौम है यहाँ पर। दूसरे ममालिक से इनका ताल्लुक वस्त एशिया से था, और उनकी अपनी जबान जो थी वो संस्कृत थी। उनकी अपनी जबान जो थी वो संस्कृत थी। वो संस्कृत से ही बहुत सी जबानें वजूद में आई हैं। तो ये शुमाल की बात है। और जुनूब में द्राविडियन थे, और इनकी द्राविड़ी जबानें हैं यहाँ की। अब उसमें तफसील में जाना नहीं है हमको, बिल्कुल सरसरी तौर पे पढ़ते हुए आगे बढ़ना है, समझते हुए आगे बढ़ना है। तो संस्कृत जबान जब बिगड़ी तो उसकी शक्ल बनी प्राकृत। प्राकृत कहलाई, यानी कवायद और ज़वाबित अगर किसी जबान के मुश्किल हो जाते हैं, तो वो जबान मिटना शुरू हो जाती है। वो जबान सफ़े हस्ती से हटना शुरू हो जाती है। उसके बोलने वालों की तादाद धीरे धीरे कम होती चली जाती है। संस्कृत का हाल ऐसा ही हुआ कि उसके जो सख्तियां थी, वो सख्तियों की बुनियाद पर, जो कवायद के एतबार से या फिर और कुछ एतबार से, तो वो एक आम जबान या अवामी जबान नहीं बन पाई, बल्कि चंद एक लोगों की वो जबान हो के रह गई। मगर उसी जबान से दूसरी जबानें यहाँ निकली, यानी उसकी बिगड़ी हुई शक्ल। वो जबानें प्राकृत कहलाई। प्राकृत में बहुत सी जबानें हैं। फिर प्राकृत भी बिगड़ गई। प्राकृत बिगड़ने के बाद फिर उससे भी बहुत सी जबानें निकली, जिसको भ्रंश अभ्रंश कहा जाता है।
वो जबानें निकली, वो जबान से बहुत सी जबानें निकली, तो रास्त तौर पे हम यूं समझें कि इसका ताल्लुक जो तो आपके संस्कृत जबान से है। बहुत सी जबानें उससे निकली, यानी बिगड़ी हुई शक्ल जब बिगड़ जाती है तो वो उसकी शक्ल यानी आम जबान बन जाती है, तो उससे बहुत सी जबानें निकली हैं। तो इसी तरह से अब हम ये कह सकते हैं कि जबकि इसका ताल्लुक, उर्दू का ताल्लुक संस्कृत जबान से है, और संस्कृत जबान में बहुत सी जबानें, जैसा कि मैंने कहा था कि बहुत सी जबानें हैं, जिसमें खड़ी बोली भी एक जबान है, उससे इसका रिश्ता जुड़ता है, इसलिए इसे खड़ी बोली भी कहा जाता है। तो अब बात आपके समझ में आ गई होगी कि इसका ताल्लुक संस्कृत से जुड़ता है और यह खड़ी बोली है, खड़ी बोली से इसका ताल्लुक जुड़ता है, और उसके साथ साथ फिर ये आगे बढ़ती हुई मुख्तलिफ नामों से भी पुकारी जाने लगी। और असल में जो है प्राकृत, प्रकृत से आपके ये अभ्रनिश हुई, अभ्रनिश से जो बोलियां निकली वो उसमें एक उर्दू भी शामिल है। और यहाँ पर खानदान भी बने। अब जो के आपके बड़े बड़े खानदान हैं जबानों के, वो खानदान में एक खानदान है हिंद आरियाई खानदान। उर्दू का ताल्लुक हिंद आरियाई खानदान से है, इसको आपको जहन में रखना है। अब एक बात, मुख्तलिफ नजरियात भी पढ़ेंगे हम कि इसके असल जाए पैदाइश क्या है, उसके मुताल्लिक पढ़ेंगे। उससे पहले अब हम इसका तारीखी तौर पर इर्तिखा को समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि हमारे पास हमारे मुल्क के अंदर मुख्तलिफ औकात के अंदर मुख्तलिफ ज़मानों में मुख्तलिफ कौमें जिनका ताल्लुक इस्लाम से था वो यहाँ पर आई, और यहाँ पर आकर वो बाज़ाब्ता हुक्मरान बनी, और यहीं पर आपके अपना क़याम पजीर हुई, जिसके नतीजे में उनके इख्तिलाफ कौम जब मिली। अब ये फातह कौम जो थी, फातह कौम में जो ज़बानें उनकी अपनी थी, वो ज़बानों में जो बोलने वाले लोग थे वो या तो अरबी ज़बान बोलने वाले थे, या फारसी ज़बान बोलने वाले थे, या तुर्की ज़बान बोलने वाले थे। ये ज़बानें अपने साथ लाए थे ये लोग। इनके खलत मलत से एक ज़बान वजूद में आई, वो पहले ब्रज भाषा कहलाई, बाद में फिर इसमें जो अल्फाज शामिल होते चले गए उसके बाद ये उर्दू कहलाई। तो बहुत से नाम है, इसके हिंदवी कहा गया, कहीं इसको कहीं हिंदी कहा गया, कहीं इसको लश्करी कहा गया, कहीं इसको आपके हिंदुस्तानी कहा गया, तो कहीं इसे भाषा कहा गया, सिर्फ भाषा भी कहा गया है। तो ये मुख्तलिफ नाम है, कहीं पर इसे रेख्ता कहा गया, तो बहुत मुख्तलिफ नाम है। सब ये उर्दू के ही नाम है। आखिरी जो नाम पड़ता है इसका वो है उर्दू। उर्दू नाम होने की वजह, उसका सबब यह है कि चूंकि दिल्ली दिल्ली के अतराफ व अकनाफ में मुख्तलिफ पड़ाव, फौजियों के जो पड़ाव डाले जाते हैं, फौजियाँ मुख्तलिफ जबानों के बोलने वाले होते हैं फौजी, और उनसे ही इसको वजूद में आई, या उसका ताल्लुक इस जबान से है यूं कहा जाता है। लेकिन एक ये अवामी जबान है, सिर्फ फौजियों की जबान ही नहीं है। और भी इसका मुताला करेंगे, हम समझने की कोशिश करेंगे। तो तुर्की चूंकि इसका माना है फौज, इसलिए इसका नाम उर्दू पड़ा। तो मौर्रिखीन ये बताते हैं उर्दू के मुताल्लिक कि शाहजहां के ज़माने में, शाह शाहजहां के ज़माने में ये उर्दू से मुस्तमिल हुई, या उर्दू से उर्दू नाम इसका रखा गया। अकबर के ज़माने में ये रेख्ता थी, शाहजहां के ज़माने में आकर ये उर्दू कहलाई, यूं कहा जाता है। यानी शाहजहां के ज़माने में इसका नाम उर्दू पड़ा। उर्दू नाम पढ़ने की वजह क्या है? इसका ताल्लुक आपके फौज से था। उर्दू तुर्की जबान का लफ्ज है, उसे फौज कहा, फौज उसके माना है, तो इसका नाम उर्दू पड़ गया। हुकूमत और सल्तनत में जो लोग शामिल होते हैं। अच्छा, तो फिर एक बात और जहन में रखनी है यहाँ पर। अब ये अवामी जबान होगी, ये जो जबान होगी वो अवामी जबान होगी, इसलिए कि जो हुकूमती कारोबार या दफ्तरी काम जो हुआ करते थे वो फारसी में होते थे। दफ्तरी जो काम हुआ करते थे वो फारसी जबान में। आज हम देखेंगे तो हमारे पास जो दफ्तरी काम अंजाम दिए जाते हैं, हमारी अगर रियासत में देखें तो तेलुगु और इंग्लिश में अंजाम दिए जाते, और दूसरी जबान हमारी उर्दू भी है। यहाँ पर उर्दू में भी दफ्तरी काम होते नहीं, लेकिन इसको सरकारी दूसरी जबान का दर्जा दिया गया है। अगर हम मुल्की सतह पर हम देखें, हमारे मुल्क हिंदुस्तान की सतह पर दफ्तरी जबान के तौर पर देखें
تو ہم انگریزی اور ہندی کو دیکھتے ہیں. ہماری قومی زبان ہندی کہلاتی ہے. قومی زبان ہندی کہلاتی ہے. سارے ملک کی زبان ہندی کہلاتی ہے. تو یہ دفتری زبان الگ ہوتی ہے اور عوام کی زبان الگ ہوتی ہے. دفتری زبان اور عوام کی زبان میں فرق ہوتا ہے. فرق کچھ بھی ایسا بڑا فرق نہیں ہوتا. تحریری شکلیں دونوں کی الگ الگ ہو سکتی ہیں، زبانیں کوئی نام الگ ہو سکتے ہیں، لیکن جو غرض و غایت، جو فوائد ہوتے ہیں زبانوں کے وہی ہوتے ہیں. لیکن آپ کے دفتری جو کاروبار انجام دیے جاتے ہیں تو اس کو ہم سرکاری زبان کا نام دیتے ہیں. یہ ایک بات ہو سکتی ہے، اس طرح سے ہوتا ہے. تو اب ہم دیکھیں گے کہ اردو زبان جو ہوئی ہے، دو اس کے اصل میں بہت سے نظریات ہیں. بہت سے نظریات میں جو مقامات اس کی جائے پیدائش کے قرار دیے گئے ہیں، اس کا مطالعہ کرنے سے پہلے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ امیر خسرو بہت مشہور شاعر گزرے ہیں، اور انہیں اردو کا پہلا شاعر بھی کہا جا سکتا ہے، کیونکہ ان کا تعلق، ان کا وقت جو ہوتا ہے، ان کی پیدائش اور حیات کا جو وقت ہے، ان کے انتقال تک کا جو پیریڈ ہے، وہ ہے 1255 سے لے کے 1325 تک. انہوں نے جو زبان استعمال کی ہے یہ شاہجہاں کے دور میں تھے، اور انہوں نے جو زبان اکبر کے دور میں تھے، سوری، انہوں نے جو زبان استعمال کی ہے وہ اصل میں اردو ہی تھی. انہوں نے جو زبان استعمال کی ہے وہ اردو ہی تھی. تو امیر خسرو کے دور سے اردو کی شروعات ہوتی ہے. یہ جس طرح سے شمال میں امیر خسرو کا نام لیا جاتا ہے، اسی طرح سے اس سے قبل یہ زبان آپ کے دکن میں بھی اثر بڑھا رہی تھی، یعنی دکن میں بھی اس کی شروعات ہوئی تھی. اور اب اس کے بعد اس کی ترقی کے جو مدارج ہے یا مراحل ہے، یہ ایک بات آپ کو ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ یہ ایک عوامی زبان تھی، ہر طرف پھیل گئی تھی زبانیں. اب اگر ہم اس کا سنجیدگی سے اس کا مطالعہ کریں، اس کو سمجھیں، تو آزادی کے بعد ہمارا ملک جب آزاد ہوا تو ایک مسئلہ درپیش ہوا کہ ہمارے ملک کی سرکاری زبان یا قومی زبان کسے قرار دیا جائے. یہاں پر ہندی بھی تھی، اردو بھی تھی. اردو بلکہ بہت زیادہ علاقے میں بولی سمجھی جانے والی، رقبے کے اعتبار سے اردو تھی. ہندی کا نمبر تو دوسرا تھا، لیکن ہندی کو پہلی یا سرکاری زبان قرار دے دیا گیا. تو اتنی اردو ترقی کی تھی یہاں پر، ہمارے ملک کے اندر اتنی اردو ترقی کی تھی. مگر اس کے تنزلی کے اسباب میں جو بڑا سبب ہے، اب تنزلی سے بھی ہم کو بحث کرنا نہیں ہے، لیکن جو بڑا سبب ہے کہ اس کو ایک لیبل لگا دیا گیا، اس کو ایک کیٹیگری دے دی گئی، وہ اس کا تعلق جوڑ دیا گیا مسلمانوں سے. حالانکہ مسلمانوں کی زبان قطعی طور پر یہ نہیں ہے. مسلمانوں کی زبان جو بھی اس وقت میں آئے تھے، جبکہ اس کا تعلق جو تو 712 عیسوی سے اس کے مسلمانوں کی آمد کی تاریخ ملتی ہے 712 عیسوی سے. اور وہ اپنے ساتھ جو زبان لائے تھے، یا تو وہ فارسی ہوتی تھی یا عربی ہوتی تھی. 712 میں محمد بن قاسم کا حملہ ہے ہمارے ملک پر. 712 میں اور اس سے پہلے بھی، محمد بن قاسم سے پہلے بھی مالابار کے ساحل پر تجارتی غرض سے مسلمان آئے تھے. وہ اپنے ساتھ عربی زبان لائے تھے. بہرحال وہ نظریات میں ہم پڑھیں گے، اور اس کے نظریے، یعنی کہ کہاں پر وہ پیدا ہوئی، اس کے نظریوں میں ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے. تو بہرحال اردو کو جو لیبل دیا گیا ہے کہ مسلمانوں سے جب اسے جوڑ دیا گیا تو اس کے یہ تنزلی کا شکار ہو گئی ہے. آج بھی ہم اس کے یہ تعصبانہ جو نظریہ ہے حکومت کا سمجھیے یا آپ کے رہنماؤں کا سمجھیے، ہم کو ہر طرف یہ دکھائی دیتا ہے. مگر حقیقت اس کے برعکس ہے. وہ ہندوستانی زبان ہے اور ہند آریائی زبان میں اس کا شمار ہوتا ہے. مگر وہ ترقی کے مدارج طے کرتی ہوئی آگے بڑھی تھی، ہمارے ملک کی ایک ملکہ بن گئی تھی، لیکن وہ ملکہ سے باندھی کے درجے پر پہنچ گئی. اور اس کی وجہ ابھی جس کا ذکر کیا تھا میں. تو اس کو ترقی دینے میں، اس کی ترقی، اس کو پروان چڑھانے میں انگریزوں کا بھی ہاتھ رہا. یعنی انگریزوں کا بھی بہت اہم رول ہے. انگریزوں نے جب یہاں پر ہمارے ملک پر قبضہ کر لیا، مکمل طور پر قبضہ ہو گیا. ابھی کب ہوا مکمل طور پر قبضہ ہمارے ملک میں؟ سارے ہندوستان پر قبضہ اصل میں 1857 کے بعد ہوا. 1857 میں جو غدر واقع ہوتی ہے،
اس کے بعد میں پورے ملک پر وہ ان کا کنٹرول ہو گیا. بہت سی ریاستیں اس سے پہلے آزاد تھی، لیکن اب یہاں پر جو ریاستیں تھی، بہت بڑا وسیع ملک ہے. تقریباً 6 اور 650 درمیان 6 اور 650 کے درمیان میں ہماری چھوٹی چھوٹی ریاستیں تھی، جس کے الگ الگ خود مختار حکمران تھے، لیکن کنٹرول میں انگریزوں کے ہو گئے تھے وہ لوگ. جس میں کہ ایک ہماری ریاست حیدرآباد بھی تھی، جس میں سے کہ ایک ریاست حیدرآباد بھی تھی. یہ انگریزوں کے راست طور پہ کنٹرول میں نہیں تھی، بلکہ اس کا حکمران انگریزوں کے کنٹرول میں تھا. اور ان کی انگریزوں کی راست طور پر یہاں پر حکومت نہیں تھی، بلکہ بالراست طور پر تھی. تو بہرحال انگریز جب یہاں پر اپنی حکومت قائم کرے، بہت سے علاقوں پر قبضہ کر لیے. اب یہاں پر انہوں نے دیکھا کہ کیا کرنا چاہیے، کیوں کہ جو بھی مقاصد ہے، حکومتی مقاصد، اس کو پورا کرنے کے لیے یہاں کے لوگوں کی زبان انہیں آنا چاہیے. وہ آفیسر جو ہوں گے بڑے بڑے عہدوں پر، انگریز کیا کرتے تھے، بڑے بڑے عہدے جو ہوتے تھے وہ اپنے انگریزوں کو دیتے تھے. یہاں کے ہندوستانیوں کو بڑے عہدے نہیں دیے جاتے تھے. تو بڑے بڑے عہدے جو ہوں گے، جس طرح سے کہ لارڈ جسے کہا جاتا ہے، جیسا گورنر جسے کہا جاتا ہے، یہ عہدے پورے اپنے انگریزوں کو دیتے تھے وہ لوگ. اور پھر چھوٹے موٹے جو عہدے ہوتے وہ ہندوستانیوں کو دیتے تھے. اب انگریزوں کے لیے لازمی تھا، کیونکہ ترسیل کا ذریعہ کیا ہوتی ہے، زبان ہوتی ہے. اب زبان آنا ضروری ہے، نہیں تو پھر گونگے بہرے کی مماثل ہم ہو جاتے ہیں. لہذا انہوں نے لہذا انہوں نے 1800 عیسوی میں کلکتہ میں ایک کالج کی بنیاد ڈالی، جس کا نام 1800 عیسوی میں انہوں نے کلکتہ میں ایک ادارے کی بنیاد ڈالی، جس کا نام فورٹ ولیم کالج رکھا. یہ ادارہ قائم کیا. اس کا بھی بہت اہم رول ہے اردو کی ترقی اور ترویج میں، بہت اہم رول ہے. لیکن اس کا مقصد یہ نہیں تھا کہ اردو کو ترقی دینا، اس کا مقصد الگ تھا. ہم بہت تعریف کرتے ہیں کہ فورٹ ولیم کالج کی وجہ سے اردو بہت ترقی کری، لیکن اس کا مقصد اردو کو ترقی دینا نہیں تھا، بلکہ اپنے مقاصد کو پورا کرنا تھا. وہ مقاصد یہ تھے کہ جو بھی نئے نئے آفیسرس آتے، یہ فورٹ ولیم کالج میں انہیں اردو سکھائی جاتی، باضابطہ اردو انہیں سکھائی جاتی، انہیں پڑھائی جاتی. کیونکہ یہ ایک عوامی زبان بن چکی تھی. اب عوامی زبان جب بن گئی تو لوگوں سے مراسیم جب رکھنے ہوں گے، لوگوں سے تعلق جب جوڑنا ہوگا، تو ان کی زبان کو ہمیں سمجھنا ہوگا. تو